आज में आपको लिए चलते हैं कराची, जहां रिपोर्टर्स कॉर्नर में किरण रिजवी हैं सैयद खुर्शीद आलम और सैयद रिजवान आलम के साथ। जी किरण, ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया। रिपोर्टर्स कॉर्नर में आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद। मैं हूं किरण रिजवी और आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे उस जिन की जो पूरी तरह बोतल से बाहर आ चुका है। ना सिर्फ बाहर आ चुका है बल्कि बेकाबू भी हो गया है, यानी कि महंगाई कराची के शहरी का सबसे बड़ा मसला भी बन चुका है। क्योंकि एक तरफ हम देखते हैं रोज़ाना की बुनियाद पर नरख़नामे जारी होते हैं लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं होता। दूसरी तरफ स्टेट बैंक ने पेशन गोई कर दी है कि आइंदा चंद महीनों में महंगाई पे काबू पा लिया जाएगा। तो क्या आवाम को वाकई रिलीफ मिलने वाला है और प्राइस कंट्रोल में नाकामी क्यों है? ये तमाम सवालात के जवाबात मैं लूँगी। मेरे साथ मौजूद हैं आज प्रोग्राम में सैयद रिजवान आलम और पहली बार प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं सैयद खुर्शीद आलम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप दोनों के सगे भाई हैं? आज आपके शो में दो आलम है, ज़रा एहतियात कीजिएगा। आज आलम ही कुछ और होगा यानी प्रोग्राम का, है ना? अच्छा, बात हम महंगाई पे करने वाले, महंगाई है। तो मैं यही कह रही हूँ, बात आज हम महंगाई पे करने वाले हैं लेकिन कितना हंस रहे हैं। तो क्या रिजवान हम आदी हो गए या वो मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसा हो गई? हाँ बिल्कुल। देखिए, आपने एक तो स्टेट बैंक की बात करी, फिर महंगाई की आपने बात करी। पहला सवाल है आपका ये है कि वाकई ये मतलब जो चीज़ इंसानी ज़िंदगी को इतना हर्ट कर रही है उस पर लोग अब जो है वो क्यों रिएक्ट नहीं कर पा रहे उस तरह जैसे कि पहले हुआ करता था। ज़रा सी दूध की कीमत बढ़े या डबल रोटी की कीमत बढ़े, आपने देखा दुनिया में हुकूमतें पलट जाती हैं। पाकिस्तान में कुछ नहीं हो रहा। आपके पास लाइट नहीं आ रही, आप सोलर लगा लें, है ना। पानी नहीं आ रहा, आप टैंकर खरीद लें। ये ऑल्टरनेट पे इतने कॉम को लगा दिया है कि बस असल चीज़ जो है ना उससे दूर हम होते जा रहे हैं। मुझे ये बताएं ना कि आवाम को रिलीफ मिलने वाला है वो जो स्टेट बैंक ने पेशगोई की है कि किरण, एक होती है सरकारी कागजों में महंगाई और एक होती है ज़मीनी मतलब जो है वो रियलिटी। वो दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अब मुझे आप बताएं कि गवर्नमेंट ने एक क्लेम किया जैसे कि स्टेट बैंक भी कह रहा है कि महंगाई आइंदा दिनों में जो इस वक्त 11% है कोर इन्फ्लेशन, वो गिर के जो है वो उनका हदफ है कि 5 से 7% के दरमियान, 7.5% के दरमियान रहेगा। ये 7.5%, 8%, इससे ज़्यादा नहीं होगा, यानी सिंगल डिजिट में। आलम यह है कि दूध की कीमत 220 रुपये, चीनी 150 रुपये से ऊपर, आटा 170 रुपये, तेल वो 600 रुपये लीटर। मुझे बताएं, जो गवर्नमेंट ये कह रही है कि वो महंगाई की रफ्तार को 37% से घटाते घटाते आज 11% पे ले आई है और इसका बड़ा क्रेडिट लिया जाता है। मुझे बताएं, इस दौरान में कोई एक चीज़ सस्ती हुई हो तो बता दें। कुछ भी नहीं। पहले तो ये समझना पड़ेगा किरण कि महंगाई बढ़ने की रफ्तार क्या चीज़ है और नहीं, आप जो ये कीमतें मुझे बता रहे हैं ना, तो ये हाथ में मैंने देखा, ये आप क्या लिए हुए हैं? किसका पलंदा है, किसका अमालनामा है, ये क्या चीज़ है? ये कमिश्नर ऑफिस से अमालनामा जारी होता है रोजाना की बुनियाद पे। अच्छा, ये वही निर्खनामा है जी। अच्छा, ओके। अच्छा, ये इसमें सब्जी, फल और चिकन का जो निर्खनामा है वो रोज जारी होता है। गाय का गोश्त और बकरे के गोश्त का जो निर्खनामा था वो 16 फरवरी को जारी हुआ था। और बड़ी दिलचस्प बात यह है, हमारे यहाँ अक्सर आपने सुना होगा कि हुकूमत की रिट चैलेंज करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। नहीं है। पहला मरहला यही होता है कि जब मैं 20 रुपये से लेकर 300 रुपये तक जायद पे कीमत मुझे लग रहा है मैं आपकी रेट भी चैलेंज नहीं कर सकती। आप कहेंगे मैंने ये बाल धूप में सफ़ेद नहीं किए हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मिसाल के तौर पर बच्चे का गोश्त सरकार उसकी कीमत मुकर्रर करती है 1600 रुपये, वो 1900 रुपये में मिल रहा है। और कहीं कहीं बाज़ दुकानदार जो गरीब परवर हैं वो 1800 का भी दे देते हैं आप एहसान करके। अच्छा, बकरे का गोश्त 2200 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर है सरकारी रेट में, वो 2500 रुपये में मिल रहा है। यहाँ रामस्वामी पे, रनछोड़ लाइन पे, बंस रोड पे, दिल्ली कॉलोनी में, वाटर पंप पे। ये जो आपके हाथ में है पलंदा, ये रोजाना की बुनियाद पे निकलते हैं पेपर से? देखिए, कमिश्नर ऑफिस रोजाना की बुनियाद पे आवाम से मजाक किया जाता है। हाँ, ये देखिए, सब्जी और फल और मुर्गी के गोश्त की कीमतें रोजाना की बुनियाद पे जारी होती हैं। अच्छा, कीमतों को चेक करने वाले अपने दफ्तरों में आराम से सोए हुए होते हैं, बैठे हुए होते हैं। ब्यूरो ऑफ सप्लाई और असिस्टेंट कमिश्नर इसको जारी करता है मुश्तरका तौर पर कमिश्नर ऑफिस से। असिस्टेंट डायरेक्टर ब्यूरो ऑफ सप्लाई का दस्तखत है, असिस्टेंट कमिश्नर हेड क्वार्टर जो कमिश्नर साहब के साथ बैठते हैं उनके दस्तखत हैं। और इस पर एक हिदायत भी लिखी हुई है कि शहरियों को कहा गया है कि वो टोल फ्री नंबर पे शिकायत करें या इन व्हाट्सएप नंबर्स पे या इन सरकारी नंबरों पे शिकायत दर्ज कराएं। अमूमन हम में से कोई भी शिकायत दर्ज नहीं कराता। हम अपने मोहल्ले के ठेले वाले से दुश्मनी या लड़ाई नहीं मोल लेना चाहते। रिजवान, मुझे ये बताएं, सारे मामलात पे ताजिर क्यों खामोश रहता है? नहीं, देखिए, ताजिरों का वो तो सफ़र नहीं कर रहे, वो माशी मफाद भी होता है उनका। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, देखिए, दुनिया के वाहिद मुल्कों में चंद वाहिद मुल्कों में पाकिस्तान शामिल है जहां हुकूमत जो है महंगाई की आग पर ख़ुद तेल छिड़कती है।
اب آپ مجھے بتائیں کہ 1 لیٹر پیٹرول پر گورنمنٹ 125 روپے ٹیکسز لیوی کی مد میں لے رہی ہے. ایک عام بائکیا والا اور رائڈر جو ہوتے ہیں یا آپ ایسا جن کی 50,000 روپے سے بھی کم آمدنی ہوتی ہے ماہانہ, وہ ٹیکس کے نیٹ میں بھی نہیں آتے. وہ اگر 2 لیٹر پیٹرول استعمال کرتے ہیں روز کا تو وہ گورنمنٹ کو 250 روپے کا ٹیکس دیتے ہیں. یہ ماہانہ 7,500 روپے بن گیا. یعنی کہ جو لوگ ٹیکس میں رجسٹرڈ ہیں وہ بھی سال کا اتنا ٹیکس نہیں دیتے جتنا. اب جب یہ 7,500 روپے وہ اس کی جیب سے جائیں گے گورنمنٹ کے پاس, اور وہ کہیں نہ کہیں سے تو نکالے گا. میں جو آپ سے پہلے بات کر رہی تھی خورشید صاحب کہ جیسے اگر کہیں چھاپا بھی کرے, کوئی کارروائی بھی ہو, تو کہیں نہ کہیں یہ بھی موبائل فون کا بڑا انوالومنٹ ہوتی ہوگی نا کہ بھائی جناب یہ میرا ہے, ذرا ادھر ہلکات رکھنا, وہ میرا ایریا ہے, اچھا آپ نے وہاں نہیں کیا تو پھر یہاں کیوں کر رہے ہیں. یہ اس طرح کے معاملات آپ سمجھ رہے ہیں نا میں کیا کہہ رہی ہوں. ایسا ہی ہے. اور اس حوالے سے جب جو مختلف اے سی صاحبان ان سے بات کی گئی تو ایک ایسی صاحب نے بتایا کہ وہ ایک مرتبہ ضلع وسطی میں کہیں دودھ فروشوں کے خلاف کارروائی کرنے گئے. اچھا. تبھی کارروائی شروع ہوئی تھی کہ ایک سیاسی جماعت کے رہنما کی کال آئی کہ بھیا کیا یہیں پہ عزیز آباد اور فیڈرل بیریا میں ہی مہنگا دودھ بک رہا ہے, فلاں علاقے میں نہیں جاتے. یہی میں پوچھ رہی تھی. اچھا, ایک اور ضلع کے اے سی صاحب نے بتایا کہ وہ ضلع جنوبی کے مختلف علاقوں میں گئے تو ان علاقوں میں جو سیاسی پارٹی کا ہولڈ تھا وہاں سے فون آئے کہ بھائی صاحب مہنگا صرف ضلع جنوبی میں ہے, سینٹرل میں اور شرقی میں اور دیگر جگہوں پہ نہیں. تو اس طرح کی دلچسپ صورتحال بھی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ایسی صاحبان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ سب کو خوش رکھیں. دوسرا مسئلہ ایک اور ہوتا ہے, کرنے والے وہ بے بس ہیں. نہیں بے بس نہیں ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسی کچھ کرنا چاہتا ہے لیکن اس کو بر وقت پولیس نفری نہیں ملتی. یہ کیوں؟ ظاہر ہے کہ پولیس ریزسٹ کرتے ہیں منافع خور. بازاروں میں بعض اوقات حملے ہوئے ہیں جس طرح اینٹی انکروچمنٹ ٹیموں پہ حملے ہو جاتے ہیں. اور اب تو مزے کی بات ہے, ایک چھوٹی سی مثال دوں میں آپ کو کہ لیاقت آباد 3 ہٹی سے پل سے لیاقت آباد تک 600 پتھارے ٹھیلے لگے ہوئے ہیں اور فی ٹھیلا 500 روپے کا ریٹ مقرر ہے. جو مختلف ادارے ان کا ایک بیٹر آتا ہے وہ ان سے لے کر جاتا ہے. تو جب وہ آپ سے 500 روپے روزانہ دے گا تو وہ آپ کو 150 روپے پہ آم نہیں بیچے گا, وہ 300 روپے کلو میں آم بیچے گا. یہاں مافیاز کا اتنا کنٹرول ہے کہ آپ دودھ والے سے دودھ سرکاری قیمت پہ نہیں بکوا سکتے, آپ چینی سرکاری ریٹ پہ نہیں بکوا سکتے. پورے کمشنریٹ. آپ مافیا کا ذکر کر رہے ہیں, یہ کیا دکانوں داروں کو بھی کیا اطلاع دے دی جاتی ہوگی؟ یہ مافیا کی, دکانداروں کی, سارا کچھ ملی بھگت ہے, یہ لمبی چین ہے. بالکل یہ ملی بھگت ہے. اور پھر ایک زیر اثر ہوتا ہے نا سب کچھ. ایک وہ آ جاتا ہے, ایک چیز آ گئی مہنگائی, انہوں نے ایک چیز کنٹرول کر لی, اس کو چھپا دیا. گندم کی بات کر لیں آپ, گندم چھپا دی گئی, نہیں نکلی, اور وہ پڑی ہوئے گوداموں میں اس کی شارٹیج ہوگی, اور وہ سب کو پتہ ہے کہ آگے جا کے پھر گندم کا استعمال بڑھے گا تو انہوں نے ریٹ بڑھانا شروع کر دیا. گندم اوپن مارکیٹ میں مہنگی ہونا شروع ہو گئی. یہ سب ایک مافیاز ہے. جیسے میں اکثر دیکھتی ہوں کہ ٹھیلوں پہ جا رہے ہیں رمضان میں, تو ان کا یہ ہوتا ہے کہ بھائی اب ایسا تو نہیں کروں گا نا میں کہ میں 10 روپے میں خریدوں اور 9 روپے میں بیچوں. آپ پیچھے سے کیوں نہیں آتے؟ جب پیچھے سے انہیں چیزیں مہنگی ملیں گی تو اب ایسا تو کوئی نہیں ہوتا. ایسا تو میں اور آپ بھی نہیں ہوں گے کہ 10 روپے کا خرید کے میں 8 روپے کا بیچوں. تو دیکھیں ہوتا یہ کہ جب پرائس لسٹ طے کی جا رہی ہوتی ہے نا تو اس میں پورا ایک میکنزم ہوتا ہے کہ منڈی میں کس بھاؤ میں بکے گا, بچت بازار میں وہ چیز کتنے بھاؤ میں بکے گی, اور عام بازاروں میں کس بھاؤ پہ بکے گی, اس پہ اتفاق ہوتا ہے. اچھا. لیکن اس بات پر اتفاق ہے کہ اس چیز پہ بکنا نہیں چاہیے, بلکہ جب چھاپے کے لیے جاتے ہیں بعض اوقات تو پہلے سے تھانے سے یا متعلقہ اداروں کی جانب سے اطلاع کر دی جاتی ہے کہ پرائس نکال کے رکھ لو بھائی, چھاپا مارنے والے آ رہے ہیں, ان کے پاس ہوتی ہے لسٹ. اور جب یہ لسٹ دی جاتی ہے تو ان کو پابند نہیں کیا جاتا کہ یہ چسپاں ہوگی؟ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ جو دکاندار اس کو آویدن نہیں کرے گا اس پہ جرمانہ کیا جائے گا. اپنے پاس نمایاں جگہوں پہ رکھیں مگر وہ تعویذ کی طرح چھپا کے رکھتے ہیں. اچھا, مہنگائی کی ہم بات کر رہے ہیں تو مجھے بس اب ٹائم بھی کم ہے, وقت ختم ہو رہا ہے, تو یہ بتائیں کہ سموسے بھی مہنگے ہو گئے؟ ہاں سموسے بالکل مہنگے ہو گئے. 40-50 روپے کا ایک سموسہ ہو گیا. موسم بھی اچھا ہے. میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ نے سوال کیوں کیا ہے. میں آپ کے لیے 2 سموسے منگوا دیتا ہوں ابھی. بس ٹھیک ہے, بس یہ آپ نے اس ڈسکشن چلیں ایک سموسہ آپ کے لیے آپ ہی کیا یاد کریں گے. تو آج کے پروگرام میں جو عوام کے لیے سب سے اچھی بات تھی وہ یہ تھی کہ اسٹیٹ بینک نے پیش گوئی کی ہے کہ آئندہ آنے والے چند مہینوں میں مہنگائی میں کمی ہو سکتی ہے, اور یہ خبر کراچی والوں کے لیے ایک ٹھنڈی ہوا کے جھونکے سے کم نہیں ہے. رپورٹرز کارنر میں فی الحال اتنا ہی. اوور ٹو اسٹوڈیو.